अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आमदे मुस्तफ़ा मरहबा सद मरहबा, हुजूर आप आए तो दिल जगमगाए। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल, जैसा कि आपको मालूम है कि माह रबीउल अव्वल के ये मुबारक बाबरकत अय्याम, बाबरकत लम्हात आपके और मेरे दरमियान रौनक अफरोज़ हैं। मालिक करीम इन बाबरकत लम्हात, इन बाबरकत अय्याम में हम सब को इनके फ़यूज़ व बरक़ात नसीब फरमाए, इन सब की बरकतें हासिल करने की तौफ़ीक अता फरमाए। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाई, जैसे कि आपको मालूम है कि आप देख रहे हैं जहानिया मंडी चैनल और मैं हूँ मोहम्मद समीउल्लाह अत्तारी। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, अल्हम्दुलिल्लाह जैसे कि आपको मालूम है कि रबीउल अव्वल शरीफ जो है ना वो हमारे दरमियान रौनक अफरोज़ है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तजरिबा से मुतालिक हमारा दरस जो है ना वो दरस व बयान होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तजरिबा इतनी आला है कि आपकी मुकम्मल सीरत तजरिबा छोड़े, सिर्फ एक पहलू उसको भी मुकम्मल बयान हम नहीं कर सकते। तो मैं कोशिश ये करता हूँ कि मैं सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो रोशन पहलू आप लोगों के सामने लेकर आऊँ जिसका आजकल हमारे मुआशरे में फुकदान है, जिसमें जो आजकल हमारा मुआशरा जिस चीज़ की कमी का शिकार है। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़, वैसे तो आपने थंबनेल पढ़ लिया होगा, लेकिन फिर भी इंशाअल्लाह मैं आपको टाइटल जो है वो वीडियो के आखिर में बताऊँगा। आइए एक मरतबा रहमत वाले रहीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात पर इश्क और मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सहाबी इब्ने सहाबी हज़रत सय्यदना सअद बिन हशाम रहमतुल्लाहि तआला अलैह, अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा तजिबा ताहिरा आपकी खिदमत अक़दस के अंदर हाजिर होकर अर्ज़ करने लगे, ए उम्मुल मुमिनीन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, अम्मा जान आप हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक़ तजिबा, इखलाक़ करीमा उनसे मुताल्लिक़ दर्स दें। तो आपने इरशाद फरमाया, कान खुलुकुहुल कुरआन, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो खुल्क है वो कुरआन है। और क्या तुमने कुरआन का ये फरमान नहीं पढ़ा, व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाई, ये नुक्ता यहाँ पर ये, क्या आपने और मैंने ये फरमान पढ़ा है? नहीं पढ़ा तो इसको पढ़ने की कोशिश करें, इंशाअल्लाह जो है ना वो कुरान मजीद को दोहराने की अपनी नीयत करें। उसके बाद इरशाद फरमाया, इसका तर्जुमा क्या है? व इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम। इरशाद फरमाया, और बेशक तुम्हारी खूबू यानी आदत जो है वो बड़ी शान वाली है। मेरे प्यारों और मोहतरम इस्लामी भाइयों, ये अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर अपने हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत करीमा को बयान फरमाया। इरशाद हुआ, ए आशिकान रसूल, अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया के मालो मता के लिए इरशाद फरमाया, कुल मताउद दुनिया कलील, यानी है प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर आप इरशाद फरमा दें कि दुनिया की ये जो जिंदगी है, दुनिया का बरतना ये थोड़ा है। लेकिन मेरे प्यारे और मुहतरम इस्लामी भाइयों, इसके बरअक्स अगर हम गौर करें, इस थोड़ी सी दुनिया के अंदर अगर हम अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाएं तो हमें बेशुमार अनगिनत जो है ना वो अल्लाह तबारक व तआला की नेमतें नजर आती हैं, जिनको हम चाह कर भी नहीं गिन सकते। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये तो बात हो रही है कि दुनिया की जिंदगी जो थोड़ी है उसके अंदर अल्लाह की कितनी नेमतें। तो फिर आप जरा इस चीज को सोचिए कि अल्लाह तबारक व तआला के पाक पैगंबर हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनसे मुतालिक उनका रब खुद कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है, इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, और बेशक तुम्हारी खूबू यानी आदत बड़ी शान वाली है। तो उनके अखलाक करीमा, उनके इस रोशन पहलू को मुकम्मल तौर पर लोगों के सामने बयान करना, कमा हक़्क़ुहु, जैसे अदा जैसे बयान करने का हक है, हम कैसे बयान कर सकते हैं? ठीक है, इसी चीज़ को इमाम आशिकान, इमाम अहले सुन्नत मौलाना इमाम अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाहि तआला अलैह, आपने जो है ना वो शेर की सूरत में जो है ना वो कलमबंद किया, लिख कर यकीन माने क़यामत तक आपने जो है ना इसका किस्सा मुख्तसर कर दिया। आपने फरमाया, तेरे खुल्क को हक ने अजीम कहा, तेरी खिल्क को हक ने जमील किया, कोई तुझसा हुआ है ना होगा शहा, तेरे खालिक हुस्नो अदा की कसम। मेरे प्यारे मुहतरम इस्लामी भाइयों, आज का जो हमारा बयान है ना वो है अखलाक मुस्तफ़ा। ठीक है, यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला इखलाक करीमा, उनसे मुताल्लिक। फरमाया, नूर वाले मक्की आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा सफ़र में थे, आप आराम फरमा रहे थे। एक शख्स था, नाम था गौरस बिन हारस, आया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नयाम में से ना उसने तलवार निकाल ली, तलवार निकाल कर सर पर खड़ा हो गया। इतने में अल्लाह तबारक व तआला के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
آپ کی جو ہے وہ آنکھ کھل گئی۔ تو غورث نے دیکھا، مسکرایا، تلوار لہرا کر کہنے لگا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آج آپ کو مجھ سے کون بچائے گا؟ اس نے بڑے فخریہ، بڑے طنزیہ لہجے کے اندر یہ بات کی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا اللہ، یعنی کہ مجھے تیرے سے میرا رب بچائے گا۔ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بابرکت زبان سے نکلے ہوئے اس کلمے کی اتنی تاثیر تھی، اتنی پاور تھی کہ وہ غورث بن حارث جس کے ہاتھ میں تلوار ہے، جو مضبوطی سے کھڑا ہے، یکدم وہ تھر تھر کانپنے لگ گیا۔ اس کے ہاتھ سے تلوار چھوٹ گئی اور وہ کھڑا کانپ رہا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تلوار اٹھائی اور اٹھا کر آپ مسکرائے۔ آپ نے فرمایا اے غورث، اب تو بتا تجھے مجھ سے کون بچائے گا؟ اب غورث کی تو جناب جان کو بن گئی۔ اب وہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پر بیٹھ گیا، آ کر عرض کرنے لگا یا سیدی یا رسول اللہ، حضور آپ بڑے رحیم و کریم ہیں، حضور مجھے آپ سے کوئی بھی نہیں بچا سکتا، لیکن آپ ہی میری جان بخشی فرما دیجئے، یعنی مجھے معافی عطا فرما دیجئے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسی رحم والے رحیم آقا، کرم والے کریم شفیق آقا نے عام معافی کا اعلان دیتے ہوئے غورث کو جو ہے وہ معاف فرما دیا اور اس کو وہاں سے جانے دیا۔ بات یہیں پر میرے پیارے اسلامی بھی ختم نہیں ہوئی۔ بات یہ ہے کہ غورث پھر وہاں سے چھوٹ کر اپنی قوم کے اندر آیا، اپنی قوم کر آ کر کہنے لگا اے میری قوم کے نوجوانوں، اس وقت میں اس شخص کے پاس سے آ رہا ہوں جو اس وقت پوری دنیا کے اندر سب سے بہترین شخص ہے۔ میرے پیارے محترم اسلامی بھائیو، یہ تھا آج کا ہمارا اخلاق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق درس۔ میرے پیارے محترم اسلامی بھائیو، اب یہاں سے ہمیں سیکھنے کے لیے کیا ملتا ہے؟ ہمیں سیکھنے کے لیے یہ ملتا ہے کہ ہمارے مصطفیٰ کریم جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جن کی غلامی کا ہم دم بھرتے ہیں، جن کو ہم جو ہے نا، ہم اپنے آپ کو جن کا غلام کہتے ہیں، جن کا امتی کہتے ہیں، جن کے نام کے نعرے لگاتے ہیں، جن کے نام کا صدقہ کھاتے ہیں، اب ہمارے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق مبارک دیکھیں۔ وہ تو اتنا اعلیٰ تھا، اتنا جو ہے وہ آپ کا اعلیٰ اخلاق، آپ کا اتنا حسن اخلاق کہ آپ نے اپنے جانی دشمن کو جو آپ کو شہید کرنے کے معاذ اللہ ارادے سے آیا تھا، عام معافی کا اعلان فرما دیا۔ لیکن اسی بابرکت نبی کے ہم غلام ہو کر ہمارا انداز کیا ہے؟ سوچنے والی بات ہے نا۔ ہمارا انداز کیا ہوتا ہے؟ ہمیں کوئی گالی نکال دے، ہمارے نبی کی سنت تو یہ ہے کہ برداشت کیا جائے، عفو درگزر سے کام لیا جائے، حسن اخلاق سے کام لیا جائے۔ ہم اگلے کے جو ہے وہ سر ہو جاتے ہیں، بجائے بات کو ختم کرنے کے مزید گالم گلوچ، لڑائی جھگڑے پر اتر آتے ہیں۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی نے خود قرآن مجید میں ارشاد فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یعنی میرے پیارے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے۔ مالک کریم آپ کو، مجھے، ہم سب کو اخلاق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ذرہ عطا فرمائے۔ مالک کریم آپ کو، مجھے، ہم سب کو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا غلام بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں رونے والی آنکھیں اور آپ کے عشق میں تڑپنے والا دل مالک ہم سب کو عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔